नाजरीन आदाब, मैं मुदस्सिर अहमद, चीफ एडिटर रोज़नामा आज के इनकलाब। आज कुछ ख़ास बात के साथ आपके सामने पेश हो रहा हूँ और आज का मौजू है टारगेट मुसलमान। नाज़रीन, जैसे कि आप तमाम जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से मीडिया से लेकर ऐवान इक़्तिदार में आसाम के मुसलमानों को लेकर बहुत ही तशवीश जताई जा रही है। हर जगह, हर अखबार में आसाम के 40 लाख गैर मुल्कियों का मसला उछाला जा रहा है। क्या वाकई में यहाँ के लोग 40 लाख लोग जो हैं वो गैर मुल्की हैं? ये सवाल सबसे अहम है, क्योंकि इन 40 लाख गैर मुल्कियों का जो शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है उसमें कई फ़ौजी भी हैं, कई पुलिस अफसरान भी हैं और कई सरकारी अहदेदारान भी हैं। इन तमाम का वाबस्ता गैर मुल्की होने का NCR नामी क़ानून के तहत जताया जा रहा है। जैसे कि आप तमाम जानते हैं कि जब BJP हुकूमत मरकज़ में नहीं थी, BJP इक़्तिदार में नहीं थी, उस वक्त हर बार यही कहा जाता था कि ये हिंदुस्तानी मुसलमान हिंदुस्तानी नहीं हैं, वो पाकिस्तानी हैं, उन्हें पाकिस्तान भेज दिया जाना चाहिए। हर मामले में इन्हें पाकिस्तान भेजने की बात कही जाती थी। लेकिन जैसे ही BJP इक़्तिदार में आई, इक़्तिदार में आने के बाद इनके फ़ेल और क़ौल में तब्दीली आ गई। पहले पाकिस्तान को भेजने वाली BJP अब हिंदुस्तान के मुसलमानों को बांग्लादेश और बर्मा भेजने की बात कर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि हर मामले में BJP हुकूमत ने अपने फ़ेल और क़ौल में तज़ाद पैदा किया है और अपने बात को हमेशा पलटा है। सबसे अहम बात तो ये है कि अच्छे दिन आने की बात इन्होंने कही थी जो आज तक नहीं आए। पूरा हिंदुस्तान जानता है कि किसी के अकाउंट में 15 लाख रुपए नहीं आए, जबकि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने चिल्ला कर इलेक्शन कैंपेन में ये कहा था कि हर आदमी के अकाउंट में 15 लाख रुपए आ जाएंगे। काला धन लाने की बात कही थी, काला धन का हिसाब किताब नहीं है। आज तक हिसाब ये भी नहीं मिल पाया कि मुल्क के बाहर कितना काला धन रखा गया है। ये एक हिंदुस्तानी फ़ौजी के बदले 10 पाकिस्तानी फ़ौजियों की बात करने वाले नरेंद्र मोदी अचानक पाकिस्तान चले जाते हैं। वहाँ के वज़ीर आज़म, साबिक़ वज़ीर आज़म कहिए, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के साथ बात करते हैं सर से सर मिलाकर। इनकी सरगोशियों की तस्वीर हम मीडिया पर देख रहे हैं। बेरोज़गारी का मामला दूर करने की बात कही थी, बेरोज़गारी तो दूर नहीं हुई, अलबत्ता इसमें कई फ़ीसद इजाफ़ा हुआ है। ये बात किसी से छुपी नहीं है, सब लोग जानते हैं, यहाँ तक कि मीडिया भी अच्छी तरह से जानता है। लेकिन मीडिया एक ऐसा काम कर रहा है, मुल्क के सो कॉल्ड मीडिया जो अपने आप को नेशनल लेवल मीडिया कहते हैं, उनकी जानिब से जो है बाकायदा BJP हुकूमत की तशहीर कैंपेनिंग की ज़िम्मेदारी दी गई है और वो इस ज़िम्मेदारी को बहुत अच्छी तरह से अदा कर रहे हैं। इसके अवज़ उन्हें क्या मिल रहा है ये अलग बात है, लेकिन हकीकत को छुपाकर झूठी खबरों को पेश करना आज मीडिया का काम बन गया है। तो हम कह रहे थे कि जिस तरह से वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान को भेजने के लिए हिंदुस्तानी मुसलमानों को तैयार करना शुरू किया था, अब अचानक रास्ता बदल कर बर्मा और बांग्लादेश को भेजने की तैयारी कर रहे हैं और इसका पहला निशाना आसाम के मुसलमान हैं। भले इसमें 10% गैर मुस्लिम में हो, लेकिन 90% लोग मुसलमान हैं और बाकायदा इन मुसलमानों को टारगेट बनाया जा रहा है। हालांकि मुसलमानों को टारगेट करने का सिलसिला पिछले कई सालों से जारी है। जब BJP इक़्तिदार में आई, मरकज़ में हुकूमत बनाई, उसके बाद से तो समझिए कि हर साल मुसलमानों को टारगेट करने के लिए अलग अलग टॉपिक इन्हें मिलता गया, हर अलग अलग मौजू इन्हें मिलता गया। जैसे कि लव जहाद का मामला ले लीजिए, लव जहाद के को लेकर मुस्लिम नौजवानों को टारगेट किया गया, लेकिन बाद में जब ये बात सामने आई कि ख़ुद BJP के ही कई लीडरान इनके अपने बच्चों की शादियां मुस्लिम लड़कों से कर चुके हैं, उनकी बेटियां मुस्लिम लड़कों की मोहब्बत का शिकार होकर उनके निकाह में आ गई हैं, तो ये मामला फीका पड़ गया। इसके बाद गाँव कशी का मुद्दा लिया गया। गाँव कशी को लेकर मुसलमानों से बदले लिए जाने लगे, जा बजा मुसलमानों पर हमले होने लगे। फिर जब ये हकीकत सामने आई कि गाँव कशी या खसाई खानों के कारोबार से मुसलमानों से ज़्यादा गैर मुस्लिम हैं और सबसे ज़्यादा गाँव कशी का कारोबार करने वाले ब्राह्मण हैं, तो ये मामला भी आहिस्ता आहिस्ता फीका होने लगा।
الکبیر نامی کمپنی ہے جو خلیجی ممالک کو یہاں سے بیف ایکسپورٹ کرتی ہے. اس کمپنی میں بیشتر جو ڈائریکٹرز ہیں وہ صرف معمولی ہندو ہی نہیں بلکہ براہمن ہیں. براہمن جنہیں گوشت کھانا، گوشت کے قریب جانا ان کے نزدیک مہا پاپ ہے، وہی براہمن باقاعدہ بیف ایکسپورٹ کے کاروبار میں جڑے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ کچھ عرصے بعد دہشت گردی کے معاملے کو اچھالنے کی کوشش کی، مگر خوش نصیبی کہیے کہ ہندوستانی مسلمانوں کی کہ کئی دہشت گردی کے معاملات میں سافران ٹیررسٹ سامنے آئے. سافرانزم ٹیررزم سے جو جڑے ہوئے تھے وہ چہرے سامنے آئے، جس میں سادھوی پرگیا ہے، کرنل پروہت جیسے لوگ ہیں. حالانکہ وہ فی الحال ضمانت پر رہا ہوئے ہیں، پھر بھی ان پر جو الزامات لگے تھے وہ الزامات زعفرانی دہشت گردی کے لیے کی شناخت کے لیے کافی ہیں. دہشت گردی کا معاملہ بھی پھیکا پڑ گیا. اب چونکہ سال 2019 میں پارلیمانی انتخابات آنے والے ہیں، نریندر مودی جی کے پاس کوئی خاص مدعا نہیں ہے کہ وہ دوبارہ نفرت کی سیاست کرنے کے لیے ایک مدعے کو لے کر اتریں، تو انہوں نے سوچی سمجھی سازش کے تحت آسام کے مسلمانوں کو ٹارگٹ بنانا شروع کیا. آج آسام کے مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ممکن ہے کہ آنے والے چند سالوں میں یا چند مہینوں میں بھی ملک کے دیگر مقامات سے کے مسلمانوں کو بھی غیر ملکی قرار دیا جائے گا اور اس کے بنیادی حقوق چھین لیے جائیں گے. ان حالات میں ہم جہاں تشویش کے شکار ہیں، وہیں ہمارے ملی و قومی قائدین جنہیں ہم اپنے رہنما تصور کرتے ہیں، وہ بار بار ہم سے اپیل کر رہے ہیں کہ مسلمان صبر کا مظاہرہ کریں. ابھی بھی وقت ہے، عدالت میں معاملہ چل رہا ہے. اس لحاظ سے کسی بھی طرح کا خوف اپنے دلوں میں پیدا نہ کریں. ان کی جانب سے باقاعدہ صبر کی تلقین کی جا رہی ہے. وہیں بی جے پی اور دوسری سنگھ پریوار کی جو تنظیمیں ہیں، ان کے رہنما غیر ملکی یا پھر آسام میں مقیم جن 40 لاکھ لوگوں کو غیر ملکی قرار دیا گیا ہے، وہ اگر ملک نہ چھوڑیں تو ان پر گولیاں چلانے کی بات کر رہے ہیں، انہیں گولیوں سے بھوننے کی بات کر رہے ہیں، ان کا قتل عام کرنے کی بات کر رہے ہیں. ان حالات میں کیا ہمارے سیاسی و ملی قائدین ایسے دہشت گرد بی جے پی کے رہنماؤں کے خلاف قانونی کارروائی نہیں کر سکتے؟ اگر یہ نہیں کر سکتے ہیں تو یہ سب سے بڑا خطرہ ملک کے لیے ہوگا. اس لیے ہماری یہ سوچ ہے، ہماری یہ گزارش ہے کہ ملی قائدین صرف مسلمانوں کو خاموش رہنے اور صبر کرنے کی تلقین دینے کے بجائے ایسے بے لگام سیاسی لیڈروں کے خلاف بھی قانونی کارروائی کریں، ان پر باقاعدہ مقدمے عائد کروائیں، اپنی تنظیموں کے شاخیں جہاں کہیں بھی ہو وہاں سے ایف آئی آر درج کروانے کی بات کریں، تب جا کر کہیں یہ سلسلہ تھم سکتا ہے. ورنہ یہ بے لگام سیاستدان ملک کو جلانے کے لیے اور بھی نفرت کی آگ اپنے منہ سے اگلیں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے سیاسی قائدین و ملی قائدین اس سمت میں توجہ دیں گے اور اس ملک کو بچانے کے لیے آگے آئیں گے. ناظرین، آج کے انقلاب کا یہ موقف ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. امید کہ آپ اس موقف کو سمجھ چکے ہوں گے. ہم جلد ہی اور ایک موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. شکریہ. لیکن ساتھ میں یہ بھی گزارش کریں گے کہ اس یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوسرے لوگوں کو پہنچانے کے لیے شیئر بھی کریں.